है कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी को लेटर लिखा है, रिप्लाई किया है, जो उन्होंने थोड़े दिन पहले 23 मार्च के हवाले से पाकिस्तान को मुबारकबाद दी थी। और जो प्राइम मिनिस्टर मोदी ने ये कहा था कि भारत जो है वो पाकिस्तान की अवाम से बात करना चाहता है और पाकिस्तान की अवाम के साथ इंगेज होना चाहता है। और अगर आपको याद हो कि इंडियन प्राइम मिनिस्टर और इंडियन प्रेसिडेंट दोनों ने लेटर लिखे थे पाकिस्तानी प्राइम मिनिस्टर और पाकिस्तानी प्रेसिडेंट को, जिसको पाकिस्तान में बहुत अच्छे से लिया गया था। और एक जो माहौल बन रहा है बात करने का, जो एक डायलॉग हुआ है डीजीएमओ लेवल पे, जो सीज फायर के एग्रीमेंट के हवाले से जो बात हुई, और फिर अभी कोई सेक्टर कमांडर लेवल पे भी बात हो रही है दोनों अफवाज की, तो एक अच्छा माहौल बन रहा है जो बात हो रही है। इसमें जो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने जो रिप्लाई दिया है नरेंद्र मोदी साहब को, उसमें बड़ा क्लियर है। और वो भी यही कहते हैं कि ये जो हम 23 मार्च का दिन है, ये बेसिकली अपने जो फोर फादर्स हैं उनकी विजडम और फोरसाइट को जो है वो याद करते हैं, और कि हमें एक इंडिपेंडेंट सॉवरन मुल्क मिला। लेकिन इंपॉर्टेंट चीज ये है कि नरेंद्र मोदी साहब ने जो लेटर लिखा था उसमें उन्होंने ये कहा था कि हमें एक ऐसा एनवायरनमेंट चाहिए कि जो टेरर फ्री एनवायरनमेंट, जो कि बड़ा पुराना एक इंडिया का पॉइंट ऑफ व्यू है। तो इमरान खान साहब ने ये लिखा है कि जो पाकिस्तान के लोग हैं, क्योंकि नरेंद्र मोदी साहब ने पाकिस्तान की आवाम के लिए एक वो अपने पैगामात भेजे थे, तो इमरान खान ने भी यही कहा है कि जो पाकिस्तान के अवाम है वो भी चाहते हैं कि एक पीसफुल और कोऑपरेटिव ताल्लुकात हों, और तमाम नेबर्स इंक्लूडिंग इंडिया, और हम ड्यूरेबल पीस चाहते हैं साउथ एशिया में। और इसमें इमरान खान साहब ने खास तौर पर जिक्र किया है कि जम्मू एंड कश्मीर के मसले का, कि जितने भी डिस्प्यूट्स हैं, आउटस्टैंडिंग डिस्प्यूट्स हैं, सबको हल होना चाहिए। और इमरान खान साहब ने यह भी कहा है कि एक एनेबलिंग एनवायरनमेंट जो है वो जरूरी है, एक कंस्ट्रक्टिव और रिजल्ट ओरिएंटेड डायलॉग। अगर हमें किसी लॉजिकल कंक्लूजन तक पाकिस्तान ने पहुंचना है, तो एक ऐसा एनेबलिंग एनवायरनमेंट जो दोनों तरफ से हमें एनेबल करना पड़ेगा, ऐसा माहौल बनाना पड़ेगा जो कि अच्छा हो सके और जो है वो डायलॉग हो सके। इसी के साथ प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने कोरोना जो कोविड-19 के हवाले से जो कहा कि वो जो इंडिया उसकी फाइट लड़ रहा है कोविड-19 की, वो बड़ी इंपॉर्टेंट है, और वी सेंड बेस्ट विशेस। मेरा ख्याल है इसी के साथ अगर प्राइम मिनिस्टर एक लफ्ज ऐड कर देते कि जो भारत ने वैक्सीन बनाई है, वी रियली कांग्रेचुलेट इंडिया, तो जरा एक अच्छा माहौल और मजीद बेहतर माहौल हो सकता था। बट एनी हाउ, सारी बात है, ये एक डिप्लोमेटिक लेटर है, एक प्योरली एक हेड ऑफ गवर्नमेंट की तरफ से आ रहा है, तो इसकी जो टोन एंड टैनर और जो अंडरस्टैंडिंग होती है वो बिल्कुल अलग होती है। और इमरान खान ने खुद तो नहीं लिखा होता, वो पूरे एक टीम होती है जो उनको बताती है, और जाहिर बात है फॉरेन ऑफिस और प्राइम मिनिस्टर ऑफिस इसमें सारा गाइड कर रहा होता है कि किस तरह का जवाब देना चाहिए। लेकिन व्यूअर्स, जो इम्पोर्टेंट चीज है वो ये है कि जब से ये डायलॉग की बात चली है, कुछ हॉक्स हैं जो चाहते हैं कि अमन ना हो। वो मैंने कुछ हॉक्स इंडिया में भी देखे हैं और पाकिस्तान में भी देखे हैं, और वो हॉक्स वो चाहते ये हैं कि जी मामलात जो है ना वो खराब होते हैं, वो ही अच्छा है। अभी यहाँ पे देखना ये है कि हमें पता है इस चीज का, जो हॉक्स होते हैं जो चाहते हैं कि अमन ना हो और मामलात जिस तरह हैं ऐसे के वैसे रहें, ये वो लोग होते हैं, वो इंटरेस्ट ग्रुप्स होते हैं, वो पार्टीज होती हैं, उस तरह के वो एक्टर्स होते हैं जिनका मकसद ये होता है कि एक इस तरह का एनवायरनमेंट रहे, और उस एनवायरनमेंट में उनकी जो अगर मैं बड़ा क्रूड अंदाज से कहूं तो उनकी पॉलिटिक्स चलती रहे, उनकी दिहाड़ी लगती रहे, उनकी वो जो है ना एक जो लड़ाई झगड़े के एनवायरनमेंट में एक माहौल बना रहता है जी, के क्योंकि डायलॉग नहीं हो रहा, क्योंकि बात नहीं हो रही, तो गाली देना, गाली गलोच करना, तू मैं करना, पाकिस्तान को बुरा करना, पाकिस्तान से इंडिया को बुरा कहना, ये बहुत ज्यादा आसान होगा। लेकिन जारी बात है कि जब आप कंस्ट्रक्टिवली डायलॉग करेंगे, टेबल पे बैठेंगे, तो चीजें और तरह से बेहतर होंगी। सो मैंने हॉक्स दोनों तरफ देखे हैं, जो हॉक्स इमर्ज हुए हैं,
اور وہ ہاکس جو ہیں میں ان کا نام نہیں لینا چاہتا کیونکہ ہمارا مقصد جو ہے وہ چیزوں کو بہتر کرنا ہے، نہ کہ ہم لوگوں کو 1 2 3 4 کر کے پن پوائنٹ کر کے اور کسی کنٹروورسی میں جانا ہے، مقصد نہیں ہے۔ مقصد یہ ہے کہ ایسا وہ اسپرٹ ختم ہو جائے اور ہمارے ویورز جو ہیں اور انڈیا اور پاکستان کے وہ لوگ جو امن کے خواہش مند ہیں اور جو سمجھتے ہیں کہ امن نے ہی ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے راستہ اپنانا ہے، تو وہ الرٹ رہیں اور اس طرح کا جو پروپیگنڈا ہوتا ہے اس پروپیگنڈے سے دور رہیں۔ اور میرا خیال یہ ہے کہ یہ جو ماحول بن رہا ہے، میں نے بھارت اور پاکستان میں کچھ لوگوں کو دیکھا ہے جو ظاہری بات ہے کہ وہ جو کبھی بھی کچھ ایسے لوگ ہیں جو پاکستان کے حق میں ذرا بھی اچھا نہیں بولتے، کچھ یہاں پہ ایسے لوگ ہیں جو انڈیا کے بارے میں اچھا نہیں بولتے، تو ان کو پریشانی ہونے لگ پڑی ہے اس چیز سے۔ فار ایگزامپل پاکستان میں جو ہے وہ ایک جب ڈائلاگ کی بات شروع ہوئی تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جو پاکستان کے تمام سٹیک ہولڈرز ہیں ان کو آن بورڈ لینا چاہیے۔ دیکھیں سب سے بڑے جو سٹیک ہولڈر ہیں وہ کشمیری ہیں، ٹھیک ہے جی۔ اس کے بعد پرائم منسٹر عمران خان کو چاہیے کہ جو ہمارے انسٹیٹیوشنز ہیں جو کہ ظاہری بات ہے ہر اس آپریٹرز کا حصہ ہی ہیں، ان کو پتہ ہونا چاہیے کہ کیا ہو رہا ہے۔ پھر یہ ہے کہ پولیٹیکل پارٹیز جو ہیں ان کو پتہ ہونا چاہیے کہ کس طرح کی ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں اور پولیٹیکل پارٹیز کی سپورٹ ہونی چاہیے پاکستان میں اور اس حوالے سے۔ تیسرا چوتھا یہ ہے کہ انٹرنیشنل کمیونٹی کو بتاتے رہنا چاہیے کہ ہم کس طرح کام کر رہے ہیں اور کس طرح ہم انگیج ہونا چاہتے ہیں بھارت کے ساتھ۔ آگے بھی جا کے پھر ہمیں میڈیا کو بڑا امپورٹنٹ ہے انگیج کرنا۔ اگر گورنمنٹ پاکستان کی گورنمنٹ میڈیا کو انگیج نہیں کرے گی تو ڈیفینیٹلی پرابلمس ہوں گے۔ ایک طرف تو دیکھا جائے تو عمران خان صاحب کی جو گورنمنٹ ہے وہ ریسنٹلی تھوڑی مشکل میں آ گئی تھی اور ان کا جو پولیٹیکل مینڈیٹ ہے وہ جو ہے نا وہ اٹ واز جسٹ لائک جسے وہ کہتے ہیں نا لائک پینڈلم گھوم رہا تھا، لیکن ابھی چیزیں ہیں وہ دوبارہ بہتر ہو گئی ہیں اور عمران خان صاحب اپنے جو تقریباً 2.5 سال ہو گئے ہیں ان کی پاور کو آلموسٹ، اور تھوڑا زیادہ ہی ہو گئے ہیں شاید، تو ابھی ان کے پاس 2.5 سال موجود ہیں، تو ان کے پاس بیسٹ ٹائم ہے، پولیٹیکل مینڈیٹ عمران خان صاحب کے پاس ہے۔ اگر بھارت میں دیکھا جائے تو نریندر مودی صاحب کے پاس بھی پراپر پولیٹیکل مینڈیٹ موجود ہے، اور جتنے نریندر مودی صاحب پاپولر ہیں انڈیا کے اندر، جتنے وہ اسٹرانگلی پلے کر رہے ہیں، وہ میرا خیال ہے کہ اگر یہ ڈائلاگ کی طرف لے کے جائیں چیزوں کو اور کنونس کریں، ظاہری بات ہے ان کو بھی کنونس کرنا ہے، ان کی افواج ان کے ساتھ کھڑی ہوئی ہیں، ان کو میڈیا کو انگیج کرنا ہے، کیونکہ میڈیا جو ہے ایک ماحول بناتا ہے دونوں اطراف سے۔ سو میڈیا کو انگیج کرنا، انڈین میڈیا آپ کو پتہ ہے از ون آف دا اسٹرانگ فیکٹر ان پاکستان انڈیا ریلیشنز، اور یہ بڑا نارملی کہا جاتا ہے کہ پاکستان جو ہے از اے ویری بڑا، آپ کو پتہ ہے میڈیا میں ڈسکس ہوتا ہے انڈیا میں، کیونکہ میں خود بھی انڈین ٹی وی پہ بہت آتا ہوں، سو آئی انڈرسٹینڈ کہ روٹین میں تمام میڈیا ڈسکس کرتا ہے پاکستان کو۔ سو ظاہری بات ہے میڈیا کو ڈسکس کرنا ہے، پھر ان کو بھی پولیٹیکل پارٹیز کو آن بورڈ لینا پڑے گا وہاں پہ، اور اس کے ساتھ ساتھ جتنے بھی انٹرسٹ اسٹیک ہولڈرز ہیں ان کو آن بورڈ لینا پڑے گا۔ اگر وہ بھی ظاہری بات ہے جو بھی فارن پارٹس اس میں انوالو ہیں، امریکنز ہیں، برٹش ہیں، یو اے ای کی بات ہو رہی ہے، ظاہری بات ہے 2-3 ایسے ممالک ہوتے ہیں جو کہیں نہ کہیں پہ سپورٹ کر رہے ہوتے ہیں یا پش کر رہے ہوتے ہیں۔ دیٹ ڈزنٹ مین کہ وی نیڈ اے سپورٹ آف دی ادرس۔ پاکستان اور بھارت مل کے بھی مسئلے حل کر سکتے ہیں اگر دونوں ممالک if they show foresight, if they show vision, if they show کہ ہمیں آپس میں کیسے انگیج ہونا ہے، تو ڈیفینیٹلی یہ کر سکتے ہیں، پاکستان اور بھارت دونوں کر سکتے ہیں۔ سو جو دونوں ممالک کی جو لیڈرشپ ہے ان کو اسٹیک ہولڈرز کو موبلائز کرنا ہے، انگیج کرنا ہے، ان کو لوپ میں لینا اور ان کو بتانا ہے کہ جو ڈیولپمنٹس ہیں وہ کس طرح ہو رہی ہیں۔ سو عمران خان صاحب کے لیے بھی اہم ہے، کیونکہ عمران خان صاحب تھوڑا کنسلٹیشن جو ہے وہ اوائڈ کرتے ہیں، پولیٹیکل پارٹیز کو اتنی وہ ریسپیکٹ فلی ان کی لیڈرشپ کو نہیں دیکھتے، جس سے نقصان ہوتا ہے کہ پولیٹیکل کنسنسس کسی ملک میں پیدا کرنا جس طرح عمران خان صاحب کی پالیٹکس ہے مشکل ہے۔ سو انڈیا کے حوالے سے ان کو چاہیے کہ جو پولیٹیکل کنسنسس ہے وہ پیدا کریں، پولیٹیکل پارٹیز تک آؤٹ ریچ کریں اور ایک بتائیں کہ کس طرح کا ماحول بن رہا ہے۔ سو ابھی جو ہمارے فارن منسٹر شاہ محمود قریشی اور انڈین فارن منسٹر جے شنکر صاحب جو ہیں دے آر ان دوشنبے، اور وہاں پہ there is a probability کہ ہارٹ آف ایشیا میں شاید ان کی ملاقات ہے۔ میں چاہوں گا کہ میں اس کے اوپر ایک پراپر ویڈیو بناؤں، ڈسکشن کروں اور probability ڈسکس کروں کہ ہارٹ آف ایشیا کتنا امپورٹنٹ ہے اور دونوں ممالک کی کیا کنٹریبیوشن ہے فار میکنگ تھنگز ان افغانستان۔ سو میرا خیال ہے کہ اگر پاکستان اور بھارت
डायलॉग की तरफ आएँ, तो इतनी ज़्यादा अपॉर्च्युनिटीज़ है दोनों ममालिक में आगे जाने की कि ये तो जब वो अपॉर्च्युनिटीज़ खुलेंगी तो तभी पता चलेगा। लेकिन जितना लंबा बॉर्डर है और जितना हम करीब से एक-दूसरे मुआशरों को जानते हैं, मेरी अपनी ज़ाती राय ये है कि इतना अच्छा एक बिज़नेस एनवायरनमेंट एस्टेब्लिश होगा, पर्टिकुलरली दोनों पंजाब के हवाले से, फिर सिंध में, फिर ऊपर भी सारा आके, और हमें भी मौका मिलेगा भारत को एक्सप्लोर करने का, बिकॉज़ हमने भी दास्तानें सुनी हुई हैं, कहानियाँ सुनी हुई हैं। सो दिस इज़ अ राइट टाइम एंड दिस इज़ अ राइट मोमेंट कि जो डायलॉग है वो शुरू होना चाहिए। और मुझे ऐसे लग रहा है कि ये जो खतूत चल रहे हैं, नरेंद्र मोदी साहब की तरफ से लेटर आ रहे हैं, टोन सॉफ्ट हुई है, जिनको बड़ी तकलीफ हो रही है कि ये अमन हो रहा है। और उन हॉक्स ने अपनी ज़िंदगी के कैरियर ही, अगर आप मैं ये कहूँ, इस बात पे रखे हुए हैं कि जी पाकिस्तान के खिलाफ बैशिंग करनी है। पाकिस्तान में कुछ लोग हैं जो एंटी इंडिया बैशिंग करनी है। बैशिंग करें, देखें अपने मुल्क का नेशनल इंटरेस्ट प्रोटेक्ट करना, प्रमोट करना, दिस इज़ द ड्यूटी ऑफ एवरी सिटिज़न। दैट डज़न्ट मीन कि वी कंप्रोमाइज़ आवर कंट्री। ना, हमें अपने मुल्क को कंप्रोमाइज़ नहीं करना। हमें अपने मुल्क की किसी चीज़ को कंप्रोमाइज़ नहीं करना। भले भारत को चाहिए कि वो बढ़-चढ़ के अपने नेशनल इंटरेस्ट को परस्यू करें, प्रमोट करें, प्रोटेक्ट करें। हमें भी यही चाहिए, लेकिन एट एट द सेम टाइम वी शुड नॉट लेट कि जी अमन जो है वो खराब नहीं होना चाहिए। एंड आई एम श्योर थिंग्स विल बी गुड। और ये जो इमरान खान